बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्ल मालूम लका। मेरा नाम फारूक हुसैन शाह है और आप मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं फेसबुक पर लाइव। आज 21 अप्रैल 2019 है और ये मुख्तसर नशिस्त अल्लामा इकबाल की याद में, जो कि आप आज ही के रोज़ 1938 में दुनिया से पर्दा फरमा गए। 9 नवंबर सन 1877 को अल्लामा इकबाल जब दुनिया में तशरीफ़ फरमा हुए तो आपके आबाओ अजदाद कश्मीर में आबाद थे और उनका ताल्लुक़ जो आबाओ अजदाद का था आपसे, आपके जो दादा अबू और उनसे पहले जो सीनियर्स थे वो कश्मीरी हिंदू उनका ख़ानदान था। वहाँ से फिर वो इस्लाम की तरफ आए और इस्लाम की तरफ आने के बाद उनका जो सफ़र था वो अल्लामा इकबाल की शख्सियत की सूरत में अपनी पीक पे पहुंचा। तो मेरी आवाज़ पहले बता दीजिएगा सब देखने सुनने वालों को, अस्सलामु अलैकुम। बस मुख्तसर सी नशिस्त होगी, हस्बे रवायत, हस्बे वादा और हस्बे दस्तूर। कोशिश सिर्फ इतनी है कि चलें कुछ दो चार अच्छे कलमात इन बुज़ुर्गों की याद में हमारे मुंह से भी निकल जाएं और हमारे कान उन समातों को महसूस करें, उस लज्जत को हम महसूस करें, ताकि अच्छी महफिल, अच्छी गुफ्तगू, अच्छी बातों का करना और अच्छी बातों का सुनना ये इंसान की रूह के लिए उसकी लताफ़तों में इजाफे का बाइस बनता है। तो अल्लामा इकबाल की, खसूसी अल्लामा इकबाल की याद में ये नशिस्त, इस दुआ के साथ कि अल्लाह करीम हमारी ये हाज़री कबूल फरमाए, अल्लामा इकबाल के दर्जात बुलंद हों, उनका रूहानी सफ़र और दर्जा कमाल को पहुँचे और हम सब क़यामत वाले रोज़ नबी पाक अलैहिस्सलाम के झंडे के नीचे अपनी पसंदीदा हस्तियों का दीदार करें, उनसे बराह रास्त उनकी आवाज़ में उनका कलाम सुने, उनकी बातें सुने। क्योंकि ये जो नूर बसीरत हम तक पहुँचा है, इसके पीछे मोहब्बतें हैं, इश्क है, मंजूरी है, हजूरी है। तो जितने सलफ़ सालिहीन बुज़ुर्ग उन्होंने कोशिश की, बहुत शुक्रिया ईगल डिज़ाइनर्स। और मुझे चूँकि अभी आपका असली नाम का नहीं पता तो इसलिए आपने जो प्रोफाइल का नाम रखा है उसी से मुखातिब करना पड़ता है। आप सब दोस्तों का, नौजवानों का शुक्रिया, मोहब्बतों का शुक्रिया। बस मुख्तसर सी नशिस्त होगी, क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा इस बात से खाइफ रहता हूँ या खौफज़दा रहता हूँ कि कहीं लबो लहजे में किसी भी जगह पर किसी भी हवाले से कोई इल्मी तकब्बुर जो है वो हमें नज़र ना आ जाए। क्योंकि इससे बड़ी सज़ा नहीं होती जब इंसान अपने इल्म के ज़ोम में, अपने इल्म के ज़ोम में अपनी मैं को इस कदर बुलंद करना शुरू कर दे कि वो खुदा के तू के सामने झगड़ना शुरू हो जाए, आर्गूमेंट्स करना शुरू हो जाए। तो मैं इसलिए जब से होश की दुनिया में दाखिल हुआ हूँ, मैं हमेशा डरते हुए एक ही दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि या रब्बुल आलमीन मुझे हमेशा मिस्कीन रखना, इज्ज़ व इनकसार के साथ ज़िंदा रखना, और मेरा जिस्म जब रूह के साथ जुदा हो, रूह मेरी परवाज़ करने लगे, तो मैं उस वक्त अपनी ज़ात के किसी भी हिस्से में तकब्बुर की दुनिया का बंदा ना हो। तो इसलिए मैं इंतहाई इज्ज़ व इनकसार के साथ अपने टूटे फूटे लफ्ज़ों के ज़रिए अपने जज्बात और ख़यालात का इजहार करने की कोशिश करूँगा। अल्लामा इकबाल के साथ मेरा एक ख़ुसूसी इश्क है, निस्बत है, इससे पहले कई सेशंस में मैं इजहार कर चुका हूँ। अल्लामा इकबाल का एक मशहूर ज़माना, चूँकि फ़ारसी मुझे उस तरीके से नहीं आती, मेरी ख्वाहिश है कि काश हमारे स्कूलों या कॉलेजों में फ़ारसी की तालीम और तदरीस का बंदोबस्त हो जाता जैसे हमारे आबाओ अजदाद के पास था। चूँकि हमारी जो सीनियर जनरेशन थी, हमारे जो दादा अबू, नाना अबू, इस तरह के जो लोग थे वो फ़ारसी दान थे। अल्लामा इकबाल ने इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो कलाम, जो पैगाम फ़ारसी में दिया है वो उर्दू के दामन में उस तरीके से नहीं पहुँचा। फ़ारसी में आपकी सरमस्ती किसी और रंग में हमें नज़र आती है। तो फ़ारसी को समझने के लिए मैं उर्दू का सहारा बाज़ औक़ात लेता हूँ, लेकिन फिर भी दूसरी ज़बान में जब आप उसको मुकम्मल तौर पर, चूँकि उसका इंतज़ाम उस तरीके से नहीं हो सका, मैं वैसे कोशिश करता रहता हूँ
हमेशा कोशिश करता हूँ, अब फिर कर रहा हूँ कि फ़ारसी को भी उस मुकाम पे मैं ले जाऊँ कि कम से कम मैं कलाम इकबाल को समझना शुरू कर दूँ। उस्ताद मोहतरम का भी हुक्म है, डॉक्टर सैयद ओन साजिद साहब का, वो मुझे अक्सर कहते हैं कि फारूक अगर आप फ़ारसी सीख लेते तो आप पता नहीं क्या बन जाते। तो मैंने उनका हुक्म सर आँखों पर मैंने कोशिश करना शुरू कर दी है कि मैं फ़ारसी को भी एक ज़बान की हैसियत से कम उस दर्जे तक मैं ले जाऊं कि मुझे कलाम इकबाल की समझ आ जाए। ये मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है। इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बड़ा मजमून है, हम उसका चाह कर भी हक अदा नहीं कर सकते। इसी तरीके से अल्लामा इकबाल इल्म का कुलज़ुम है, इश्क का कुलज़ुम है। मैं और आप चाहकर भी अल्लामा इकबाल की जो गहराइयां हैं उनको उनकी मार्फत समेत नहीं समझ सकते, लेकिन हम कोशिश कर सकते हैं। अल्लामा इकबाल 21 अप्रैल 1938 को जब दुनिया फानी से रुखसत हुए तो आपकी उम्र तकरीबन 61 बरस थी। और मैं चूंकि तहकीक करता रहता हूँ मुख्तलिफ कुतुब के अंदर तसलसल के साथ तवातुर के साथ ये वाक़या आया है कि अल्लामा इकबाल जूं जूं अपनी ज़ईफ़ उम्र की तरफ बढ़े, 50 से क्रॉस करना शुरू किया, इश्क की मंजिल तो हमेशा से उनके साथ थी। तो अल्लामा इकबाल जब भी कभी नबी पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र सुनते तो आप पर रिक्कत तारी हो जाती। हत्ता कि एक रोज़गार फ़कीर में सैयद फ़कीर ये लिखते हैं, जो इसके साहिब हैं, मुसन्निफ़ हैं, कि मुख्तलिफ यूरोप के ममालिक का जब आप चक्कर लगा के वापस आए तो मैंने पूछा कि आप मदीना से भी हो आते, तो अल्लामा इकबाल का रंग पीला पड़ गया और आपकी हिचकी बंद गई और आपने कहा कि मेरे दिल में एक दफ़ा ख्वाहिश पैदा हुई, फिर मैं ये सोच के रह गया कि किस मुंह से जाऊंगा, नबी पाक अलैहिस्सलाम का सामना किस तरीके से करूंगा। ये मेरे और आपके लिए शायद बहुत मामूली बात हो, लेकिन अगर आप थोड़ी देर के लिए अल्लामा इकबाल की उस कैफियत को समझने की कोशिश करें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं। इश्क की किस मंजिल पे बैठे हुए ये साहिब जो 21 अप्रैल 1938 को फोत हो गए, दुनिया से चले गए, इस कदर हसास कि वो नबी पाक अलैहिस्सलाम का जूं जूं जिक्र आता आप पर रिक्कत तारी हो जाती, आप कांपना शुरू हो जाते और इस कदर रोया करते, आपकी आंखों से आंसुओं की जड़ी जो है वो बहना शुरू हो जाती, मुसलसल आंसू बहना शुरू हो जाते। अल्लामा इकबाल के बारे में मुस्तनद कुतुब के अंदर ये हवाला भी मौजूद है कि आपको एक खौफ लाहक हो गया कि कहीं मेरी उम्र जो है वो नबी पाक अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक से ज्यादा ना हो जाए इस जिस्म की दुनिया में। आप अलैहिस्सलाम का आपको सबको पता ही है, आप अलैहिस्सलाम 63 बरस की उम्र में दुनिया से पर्दा फरमा गए, जो हमारा कैलेंडर के मुताबिक एक फिजिकल एज बनती है जिस्म की दुनिया में, 63 बरस उसमें कुतुब के अंदर मज़कूर है। तो अल्लामा इकबाल हमेशा ये सोचा करते थे कि ये कहीं बेअदबी ना हो, ये कोई शरई पैमाना नहीं है। मैंने आपको बताया कि जो इश्क की मंजिलें हैं, इश्क की दुनिया ही अलग है। वो इश्क का लबो लहजा, उसके मुकालमे, उसकी कैफियत, उसके जज्बात का इजहार अक्ल के साथ आपकी समझ में नहीं आ सकता। अगर आपने अल्लामा इकबाल के इश्क से कहे हुए किसी जुमले को समझना है तो आपको इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में दाखिल होना होगा। फिर आपको इस मामले की नज़ाकत का बखूबी एहसास हो जाएगा कि अल्लामा इकबाल क्यों ये चाहते थे कि वो 63 बरस से ज्यादा की उम्र न पाए इस जमीन पर। वो कहते थे ये सूए अदब है, ये बेअदबी होगी कि मैं इस जमीन पर नबी पाक अलैहिस्सलाम से ज्यादा जी लूं। हमारे बड़े सूफिया कराम, बड़े बुजुर्ग 63 बरस से ज्यादा की उम्र पा चुके हैं, 70-70, 80-80, 90-90 साल की उम्र उन्होंने पाई है, बड़े नेक बुजुर्ग हैं, बहुत बड़े आशिक हैं। लेकिन अल्लामा इकबाल जिस जलाली कैफियत में थे, अदब के जिस मुकाम पर थे, जो फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ इनके हिस्से में आई थी, वो वहां पे जाकर इस बात को सोच सकते थे। हम, मैं या आप शायद उस तरीके से न समझ सकें। ये शेर मैं अक्सर गुनगुनाया करता हूँ अकेले में। इसके बारे में इख्तलाफ है, किसी जगह पे घर का लफ्ज भी इस्तेमाल होता है, लेकिन मुहक्किकीन ने इस शेर को जिस तरीके से लिखा है मैं आपके सामने इसको पढ़ देता हूँ और फिर हमारी महफिल आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेगी। अल्लामा इकबाल की ज़ाती ज़िंदगी पे मैं बात नहीं करूँगा, किताबें भरी हुई हैं। मैं आपको अल्लामा इकबाल की ज़ात के उन गोशों के साथ हम सब मिलकर आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि हम समझ सकें
کہ علامہ اقبال آج کے دن تک کیوں زندہ ہیں، انہوں نے کون سا ایسا وظیفہ کیا تھا، کون سی ایسی عشق و مستی تھی ان کے پاس کہ آج میں اور آپ بیٹھ کے فیس بک کی دنیا میں 21 اپریل 2019 میں ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ وہ کون سا روحانی نظام ہے، کون سی طاقت ہے جو مجھے اور آپ کو علامہ اقبال کا ذکر کرنے پہ مجبور کر رہی ہے؟ یہ وہی انسان تھے جب زندہ تھے تو ان پر فتاوی ہوتے تھے، فتوے لگائے جاتے تھے، لوگوں نے ان کو ڈس لائک کیا، لوگ ان کی باتوں سے بھاگتے تھے، آپ کے کلام کو سن کر اس کی بصیرت سے محروم ہو کر دیکھا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ بس یہ باتیں کرتا ہے۔ لیکن ایسا کیا کیا؟ علامہ اقبال نے کس شعبے میں سروسز فراہم کی، کس ہستی کی خدمت کی، ان کے عشق کی صداقت ایسی کیا تھی کہ کتنے دہائیاں گزر چکی ہیں اور علامہ اقبال کا ذکر بلند سے بلند تر ہوتا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی یقیناً اس گھرانے کے ساتھ نسبت تھی، اس ہستی کے ساتھ، اس بارگاہ کے ساتھ آپ کا تعلق تھا جہاں سے آپ نے فیض لیا، جن کا ذکر ورفعنا لک ذکرک کی کیٹیگری میں ہے۔ وہ ذکر کبھی نہیں رکتا۔ جب ان کا ذکر کبھی نہیں رکتا اور مسلسل بلند ہوتا جاتا ہے تو آپ علیہ السلام سے نسبت رکھنے والے، آپ کا ذکر کرنے والے، آپ کی فکر کرنے والے، آپ کا تصور کرنے والے، آپ کی باتیں کرنے والے، آپ سے اپنے تعلق کو ظاہر کرنے والے، ان کا ذکر کس طریقے سے رک سکتا ہے؟ تو جس نے جہاں جس حال میں جس عالم میں نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ اپنا تعلق جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی، وہ تعلق ان کی جسمانی زندگی کے ختم ہو جانے کے بعد زیادہ ابھر کر اور نکھر کر سامنے آیا۔ چونکہ ظاہری زندگی میں انسان دولت کے ساتھ مشہور ہو سکتا ہے وہ علمی باتوں سے وقتی طور پر لوگوں کو ہپناٹائز کر لے، لیکن جب وہ پردہ کرے گا، دنیا سے جائے گا، تو اگر اس کے خالص پن میں کمی ہوگی یا خلوص میں کمی ہوگی تو اس کا ذکر آہستہ آہستہ مرنا شروع ہو جائے گا۔ آپ دنیا میں گھوم پھر کے دیکھیں، بہت سارے لوگ پیسے کے زور پر، ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ کے زور پر زندہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شو بیس کی دنیا میں بہت سارے ایسے ہمیں لوگ نظر آتے ہیں، جب تک ان کا ڈرامہ ایک ہٹ ہوتا ہے وہ مشہور ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ کہیں گوشہ گمنامی میں چلے جاتے ہیں۔ ہمیں پتہ چلتا ہے، ایک چھوٹی سی خبر آتی ہے، ہیڈنگ بنتی ہے کہ فلاں اداکار دنیا سے چلا گیا۔ کبھی وہ اس افق کے اوپر ایک تابندہ ستارہ تھا، لیکن ہم جس کی خدمت کرتے ہیں، جس شعبے میں سروسز دیتے ہیں، وہی شعبہ پھر ہماری ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ کرتا ہے۔ علامہ اقبال اس الف قبیلے کا ایک روشن ستارہ ہیں جنہوں نے الوہی شعبے میں خدمات سر انجام دی ہیں، جن کا تعلق گنبد خضرا کے ساتھ ہے۔ اس شعبے کے ساتھ تعلق رکھنے والوں کی ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ کو فنا نہیں ہے، اس ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ کو بقا مل جاتی ہے۔ تو آپ کا جو انتخاب ہوگا، جو آپ کی نسبت ہوگی، اگر آپ کی نسبت فانی ہے تو آپ کا ذکر بھی فنا کی حدود میں قید ہو کر رہ جائے گا۔ اگر آپ کی نسبت، آپ کا انتخاب باقی ہے، آپ کا ذکر باقی رہے گا۔ یہی وجہ ہے کہ فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، چونکہ فَاذْكُرُونِی والی جو ہستی ہے، جو اللہ ہے، جس کا ذکر ساری کائنات میں ہوتا ہے، اور اس کا ذکر جو جس طریقے سے کرتا ہے، چونکہ وہ باقی رہنے والا ہے، لہٰذا آپ علیہ السلام چونکہ اللہ کے، جس کو خود ہی کہا کہ بعد از خدا بزرگ توئی، قصہ مختصر، تو نبی پاک علیہ السلام کا ذکر، بلند کرنے والوں کا ذکر کس طریقے سے پست ہو سکتا تھا؟ آپ علیہ السلام کا ذکر باقی ذکر ہے، جب تک اللہ اور اس کے فرشتے موجود ہیں درود شریف پڑھا جاتا رہے گا، درود شریف پڑھا جاتا رہے گا، اور جس ہستی پہ درود شریف پڑھا جاتا رہے گا اس کو ایک عجیب روحانی بقا حاصل ہے۔ وہ بقا میری اور آپ کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے، جس نے ذکر کیا آج کے دن تک اس کا ذکر ہم کر رہے ہیں۔ جو ان کے ساتھ مخلص ہوا، جو ان کے ساتھ خلوص کے ساتھ شامل ہو گیا ان کے کارواں میں، ان کے ساتھ اپنی نسبت کا اظہار کرنے میں، جس قدر صداقتوں کو ظاہر کرنے میں کامیاب ہو گیا، آج ان تمام روشن ستاروں کا ہم ذکر کرتے ہیں۔ ہم سے ذکر کروانے والی ہستیاں ذات ذکر کرواتی ہے۔ تو یہ جو ڈسکرپشن میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا یہ شعر ہے فارسی زبان میں، اکثر صوفیہ کرام جب عشق کی منزلوں پہ جاتے ہیں تو وہ یہ شعر گنگنا کے پڑھتے ہیں
मैं उस तरीके से गुनगुना तो नहीं सकता, मेरी ख्वाहिश है कि मेरे गले में उस तरीके से सुर आ जाते, लेकिन मैं अकेले में कभी जाए नमाज पे बैठा हूँ तो मैं इसको गुनगुनाता जरूर हूँ कि तू गनी अज हर दो आलम। इतना खूबसूरत ये कैफियत, ये सिर्फ 4 लाइनें नहीं है, आप इसकी कभी गहराई में उतर के देखें कि तू गनी अज हर दो आलम, हाँ रोज मैशर उज़र हाय मन पजीर। ये 2 लफ्जों पे जरा गौर कीजिएगा। तू गनी अज हर दो आलम मन फकीर, अल्लाह ताला को कह रहे हैं कि आप गनी हैं, सब कायनात के हर जगह पे आप गनी हैं, मैं तो फकीर हूँ। गनी कौन होता है? जो बांटने वाला होता है, जो देने वाला होता है। यानी जब आप बिल्कुल पस्त सतह से किसी से कुछ मांगने वाले हों तो आप अगले की बड़ाई बयान करते हैं, आप उसकी तारीफ करते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम रहमतुल आलमीन हैं, सखी दाता हैं। हम इस तरीके से बात करेंगे और हम अपने आप को बिल्कुल उस छोटे दर्जे जाएंगे। बिल्कुल आपने देखा होगा जैसे कोई भी मांगने वाला हो तो वो हमेशा अपने आप को फकीर कह के बिल्कुल पस्त सतह पे जाके वो बोलेगा कि मैं बड़ा नकम्मा हूँ, मैं बड़ा कमजोर हूँ, मैं बड़ा आजिज हूँ। कोई भी जब दुआ करते हैं बुजुर्ग तो वो हमेशा अपने आप की आजिजी के साथ इसी तरीके से दुआ करते हैं। तो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इन फारसी अशार के अंदर तू गनी अज हर दो आलम मन फकीर, रोज़े मैशर उज़र हाय मन पजीर, यानी क़यामत के दिन जब सारा हिसाब किताब हो, उज़र पेश किए जाएं तो वर हिसाबम रातु बीनी नागुजीर। इसको कुछ लोग किसी और तरीके से भी पढ़ते हैं। वर फारसी में यानी जब हिसाब किताब की बारी आ जाए और नागुजीर हो जाए, यानी मीज़ान के ऊपर अमाल को आपने तोलना ही तोलना है। अज निगाहे मुस्तफ़ा पिन्हा बगीर। ये 4 मिसरे, मैं आपको बताऊं, इन 4 मिसरों की इस कदर हसासियत है मेरी जान, इतनी सेंसिटिविटी है, इतने टची हो जाते हैं अल्लामा इकबाल इन 4 मिसरों के अंदर कि अगर आप कभी इसकी डेप्थ में उतरें कि जहां लाड मोहब्बत और इश्क दर्जा कमाल को पहुंच जाए तो फिर इंसान किसी की हया को उस तरीके से महसूस करता है। यानी अल्लाह ताला की हजूर दरख्वास्त कर रहे हैं कि अगर हिसाब मेरा नागुज़ीर हो जाए तो मुझे अकेले में छुप के मेरा हिसाब कर लें, किसी ऐसी जगह पे मेरा हिसाब न कीजिएगा जहां सामने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हूं, उनके सामने आप मेरा हिसाब करें और मेरे आमाल की वजह से नबी पाक अलैहिस्सलाम के चेहरे पे दुख या कर्ब के आसार आए, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा। मुझे शर्मिंदगी होगी कि मैं आजिज हूं, मैं गुनहगार हूं, तकसीरात हैं मेरे अंदर बहुत सारे ऐसे गुनाह हैं, इसियां हैं, स्याकारी है। मैं नबी पाक अलैहिस्सलाम का सामना क़यामत के दिन किस तरीके से कर सकता हूँ। तू गनी अज हर दो आलम मन फकीर, रोज़े महशर उज़र हाय मन वजीर, वर हिसाबम रातु बीनी नागुज़ीर, अज निगाहे मुस्तफा पिन्हा बगीर। मुस्तफ़ा की निगाहें, उनसे मुझे छुपा लीजिएगा। यह ना हो कि मैं नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने मेरी वजह से वो शर्मसार हो जाए और मैं उनके सामने ज़मीन में गड़ जाऊं कि या रसूलुल्लाह, मैं उस तरीके से नहीं बन सका जिस तरीके से आपने कहा था। ये इतना खूबसूरत हसास मौजू जिसको अल्लामा इकबाल टच करते हैं, मेरी और आपकी शायद समझ में बात ना आए, लेकिन मैंने आपको बताया था अल्लामा इकबाल को समझने के लिए हमें इश्क की उस मंजिल में दाखिल होना होगा और अल्लामा इकबाल से ही पूछना होगा कि आप किस तरीके से इतने सेंसिटिव होते चले गए। और जब तक किसी को इरफान रसूल नहीं होगा, जब तक मुकामे अजमत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शनासाई नहीं होगी, कोई बंदा इतना सेंसिटिव नहीं हो सकता। जैसे उस्ताद मोहतरम वासफ़ बासफ़ा भी ये फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के मामले में बहुत एहतियात करना, अल्लाह इस मामले में बहुत सेंसिटिव है। तो अल्लाह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में इस कदर सेंसिटिव हैं कि वो कहते हैं कि बाहर से आवाज़ें देते हो, मेरे नबी आराम फरमा रहे होंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी आवाज़ों को काबू में रखो, ये ना हो तुम्हारे अमाल ज़ाया हो जाएं। वो इस कदर सेंसिटिव हैं नबी पाक अलैहिस्सलाम के सिलसिले में, अल्लाह की ज़ात इस कदर सेंसिटिव है कि आप
अंदाजा लगाएं कि उस बंदे के लिए क्या खताबात किए गए जिस बंदे ने आप अलैहिस्सलाम का दिल दुखाया होगा। बड़े गुस्से में यहां तक कहा कि वो शख्स मेरी मोहब्बत से महरूम हो जाएगा जो शख्स नबी पाक अलैहिस्सलाम की इत्तबा नहीं करता। आप अंदाजा लगाएं, इससे बड़ी शर्त कायनात में कोई होगी कि मैं आपसे मोहब्बत सिर्फ उसी वक्त करूंगा जब आप नबी पाक अलैहिस्सलाम के पीछे पीछे चल के मेरे पास आएंगे। आपने उनको ओवरटेक कर दिया, आपने उनको माइनस कर दिया, आपने उनको निगेट कर दिया, किसी भी हवाले से, अदब के हवाले से, जिक्र के हवाले से, इल्म के हवाले से, अमल के हवाले से मेरे यहाँ आपको मोहब्बतें नहीं मिलेंगी। और कितनी बदबख्ती होगी उस आबिद व जाहिद की जो मस्जिद ज़रार में बैठ के रात भर इबादत तो करे लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम की इत्तबा ना कर सके। आपका जिक्र जो है उसके दिल से खाली हो जाए, जिक्र चला जाए। तो अल्लामा इकबाल एक और जगह पे एक फारसी का शेर है, मैं चूंकि जिन अशार की मुझे समझ आ जाती है वो फिर मेरी ज़बान पे जारी हो जाते हैं। मैं आपको बड़ी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, लोगों ने तहकीकात की हैं, PhDs की हैं। फारसी के अंदर अल्लामा इकबाल का इश्क रसूल के जो मज़ामीन हैं वो इंतहाई मानी खेज गहरे हैं। उर्दू में भी इसका बड़ा, जैसे शिकवा जवाब शिकवा में अभी मैं आपको हवाला देता हूँ उसका, आपका अल्लामा इकबाल का एक शेर है, आप इसके रिदम पे और इसके मज़ामीन पे गौर करेंगे आपको लज्जत आ जाएगी कि जिक्रो फिक्रो इल्मो इरफानम तुई। नबी पाक अलैहिस्सलाम को इश्क मस्ती में लाड के साथ जब आगे बढ़े तो कहा जिक्रो फिक्रो इल्मो इरफानम तुई कश्तियो दरियाओ तूफानम तुई। यानी मोहब्बत जब दर्जा कमाल को पहुंच जाती है, इश्क का वो दर्जा अल्लामा इकबाल को नसीब होता है, तो वो पता है क्या कहते हैं कि मेरा जिक्र भी आप हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी फिक्र भी आप हैं ए मदनी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए इल्म का दर भी आप हैं, इल्म भी आप हैं, और मेरा इरफान भी आप हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये शायर मशरक जिनको हकीमुल उम्मत कहा जाता है, उम्मत के अमराज कबीहा का हकीम जो बंदा बना, जिसका जिक्र अल्लाह ने बुलंद किया है, जो अल्लाह का जिक्र करते रहे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर्विसेज करते रहे सारी जिंदगी, वो कह रहे हैं कि मेरा जिक्र, मेरी फिक्र, मेरा इल्म, मेरा इरफान, मेरा विजदान, मेरी मारिफत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हैं, इसके अलावा और कोई नहीं है। और फिर फरमाते हैं कि कश्तियो दरियाओ तूफानम तुई, मेरे लिए कश्ती भी आप हैं, दरिया भी आप हैं, मेरा तूफान भी आप हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तसव्वुफ के अंदर ये अलामात हैं, कश्ती, दरिया और तूफान। अगर आप इसको इश्क के जुमरू में समझने की कोशिश करें, आपके कपकपी आपके वजूद पर तारी हो जाए, आपकी रूह सरमस्त हो जाए। कश्ती भी आप हैं, दरिया भी आप हैं, तूफान भी आप हैं। यानी जितनी हलचल मेरे अंदर पैदा होती है, मेरी आंखों से जो बारिश बरसती है, मेरे अंदर जो तूफान मचलते हैं, या रसूलुल्लाह ये सब आपका फैज है, ये आपकी देन है। और उसके अंदर जो दरिया की रवानी है ये भी आपका फैज है, ये फैज मुस्तफ़ा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसमें जो कश्ती चलती है, यानी मैं ये नहीं कह सकता कि मेरी इसमें कोई महारत है, मुझे पार भी आप ही लगाते हैं, ये मझधार भी आपके पास है, सारे चप्पू भी आपके पास हैं, आप ही मैया हैं, आप ही पिया हैं। यानी सारे की सारी जो मल्लाह वाली सिफतें हैं या रसूलुल्लाह, मेरे मल्लाह भी आप हैं, मुझे आप जुल्मतों से नूर की तरफ निकालने वाले हैं। अल्लाहु अकबर, ये अल्लामा इकबाल ही कह सकते थे। और ये आमद इस तरीके से हुआ करती थी, मुझे बाज़-औक़ात पढ़ते हुए ये लगता है आपका कलाम के जैसे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कबूल कर ली अल्लामा इकबाल की मोहब्बतें और इश्क, और आपको खुद डिक्टेट करवाया कि इकबाल अब ये लिखो। ये नया नुक्ता मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। ये कैफियत आती है, इश्क वाले इस चीज को समझते हैं किस तरीके से इश्क जादू करता है, इजाज करता है। एक और शेर मुलाहिजा कीजिए अल्लामा इकबाल का, इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दिले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किस मुकाम पे फायज हैं शायर मशरक, इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दिले मुस्तफ़ा। दिल, नबी पाक अलैहिस्सलाम का दिल है ये इश्क।
इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम, इश्क के मिजराब से। मिजराब आप समझते हैं, वो जो तार होती है और उसको बजाने के लिए जो उंगली इस्तेमाल की जाती है, ये छोटी सी वो मिजराब उसको कहते हैं। इश्क के मिजराब से नगमाए तारे हयात, इश्क से नूरे हयात, इश्क से नारे हयात। यानी अब तीन चीजें इसके अंदर बड़ी गौरतलब अल्लामा इकबाल की तरफ से ये पैगाम है नौजवानों के लिए। जितना भी नूर है जिंदगी का और जो भी नार है जिंदगी की, इसके अंदर जो मानी आते हैं, जो मारिफात आती हैं, मारिफत मिलती है, मौजूआत है, मजामीन है, वो इश्क की बदौलत समझ में आ सकते हैं। क्योंकि अकल की एक हद है, अकल एक खास जगह पे जाके प्लस माइनस के चक्कर में रहती है और उसके बाद वो रुक जाती है। इश्क जो है वो एक जस्त में किस्सा तमाम कर देता है, वो बेखतर कूद पड़ता है आतिश नमरूद में। इश्क जो है वो आपको उस मंजिल पर फाइज करवा देता है जहां तक अक्ल की रसाई नहीं है, क्योंकि अक्ल जो है वो एक खास जगह पे जाके रुक जाती है। वहां से आगे जाने के लिए फिर आपको इश्क चाहिए होता है, और इश्क की मंजिल में जो दाखिल हो जाता है उसका इरफान, उसका विजदान, उसका दबिस्तान वो मुकम्मल कुल्ली तौर पर तब्दील होकर रह जाता है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि निगाहे इश्को मस्ती में, अब ये आम निगाह की बात नहीं कर रही, यानी नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुकाम को समझने के लिए आपको इश्क व मस्ती वाली निगाह चाहिए। अगर आप आम अहले ज़मीन की आंखों के साथ देखने की कोशिश करेंगे तो ऐन मुमकिन है आप मस्जिद ज़र्रार के नमाजी बन जाएं। निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल, वही आखिर, वही कुरान, वही फुरकान, वही यासीन, वही ताहा। अब इसको अगर आप सतही अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे तो इंसान ठक से फतवा लगा देता है, जैसे अल्लामा इकबाल पे इस तरह के कलाम पे फतावा लगे थे। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वही जो माहौल था जिसमें फतावा लगते रहे, फतवे लगते रहे, उसी माहौल ने अल्लामा इकबाल के कलाम को महराब मिंबर तक पहुंचा दिया। यानी पाकिस्तान बने हुए एक तवील अरसा हो गया, इन 7 दिहाइयों में 70 सालों के अंदर कौन सी मस्जिद है, कौन सा ऐसा मदरसा है, कौन सा स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, मुसल्लह अफवाज के तीनों इदारे, ISI, रेंजर्स, पुलिस, जहां जहां पे हुर्रियत की बात होगी, जोश की बात होगी, इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होगी, वहां पे अल्लामा इकबाल एक अथॉरिटी बन के खुद याद आना शुरू हो जाते हैं। चाहे वो आम से कोई गांव के मौलवी हों, उलमाए कराम हों, फकीहा हों, या पीराने कराम हो, या सूफिया कराम हो, सब अल्लामा इकबाल को लाड के साथ जिक्र करते हैं। एक हवाले के तौर पर आपका जिक्र किया जाता है, और हवाला कहाँ पे, जहां इश्क की बात आएगी, जहां इश्क रसूल, अदब रसूल और हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आएगा, वहां अल्लामा इकबाल यूं महसूस होता है जैसे उन्होंने मखसूस कोटा अपना ले लिया हो। जहां इश्क की बात आएगी, ये मैं आपको बता रहा हूं, ये बहुत बड़ी मंजिल है, ये हर बंदे के हिस्से में नहीं आया करती। जहां ऐसी बात होगी, जहां हुब की, अदब की, इश्क की बात होगी, हुर्रियत की बात होगी, वहां अल्लामा इकबाल का मुस्तकिल कोटा हमें नजर आता है। जैसे जब वैकेंसीज आती हैं जॉब की तो मुस्तकिल कोटा होता है। मुझे लगता ये है कि फाज़कुरूनी और अज़कुरकुम का जो फलसफा है अलूही, उसमें अज़कुरकुम वाली जो कैटेगरी के लोग होते हैं, जिनका जिक्र अल्लाह का निज़ाम बुलंद करना चाहता है, उनका मुस्तकिल कोटा रख दिया जाता है। कोई तकरीब हो, किसी भी किस्म का त्यौहार हो, समाज हो, मौका हो, मौसम हो, कोई मौका महल हो, उसमें मुस्तकिल कोटे वालों का जिक्र जरूर होता रहता है। किसी का कम होगा, किसी का ज्यादा हो जाएगा। अल्लामा इकबाल अलफ कबीले के वो सरखेल हैं, वो हीरो हैं जिनका जिक्र बहरहाल हम बचपन से महराब व मिंबर से सुनते आए हैं। मुझे आज तक जितनी तकारीर याद हैं, जिन उलमाए कराम को मैंने सुना, चाहे उनके अंदर प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी जब वो फहमुल कुरान किया करते थे, मुझे आज भी याद है, छोटे से थे हम, 4th-5वीं क्लास का जमाना था, ब्लैक एंड व्हाइट टीवी, सदर जियाउल हक उस वक्त मुल्क पर हुकूमत करते थे। आप हर दूसरे चौथे कदम के बाद तलू इस्लाम का हवाला देते। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी कदम कदम पे अल्लामा इकबाल के इश्क की बातें किया करते। थोड़े से बड़े हुए, मस्जिद में हमारे जो मुकामी मौलवी साहब थे अल्लामा इकबाल की बातें करते। स्कूल में गए तो असातिज़ा कराम अल्लामा इकबाल की बात करते। गली में, मोहल्ले में, घर में वालदा वालदे मोहतरम अल्लामा इकबाल की कहानियां सुनाया करते।
ہر جگہ پہ یہ ذکر سنتے سنتے ہم اس عمر کے حصے میں پہنچ گئے. مزید بڑے ہوئے کالج میں، یونیورسٹیوں میں، ہر جگہ پہ اقبال شناسائی ہمیں نظر آنا شروع ہوئی. اقبال شناسائی. اور جہاں بھی میلاد کی محفل ہوتی، کوئی محرم کے واقعات ہوتے، علامہ اقبال کا ذکر لازم و ملزوم ہو جاتا وہاں پہ. ہر طبقہ، وہ طبقات بھی جو علامہ اقبال سے ان کی زندگی میں خوش نہیں تھے، وہ بھی علامہ اقبال کو اون کرنے میں فخر محسوس کرنے لگے. تو نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر. یہ عشق کی وہ پیک ہوتی ہے کہ جب آپ عشق و مستی کی نگاہ سے کسی چیز کو دیکھتے ہیں، دیکھنے کا انداز بدل جاتا ہے. محبت کی آنکھ سے کسی کو دیکھیں تو دیکھنے کا انداز بدل جاتا ہے. آپ کے دل میں نفرت پیدا ہوگی، لیکن آپ کی آنکھیں جب باہر دیکھیں گی تو آپ کو نفرت کے ساتھ ہر چیز بری نظر آئے گی. آپ کی آنکھوں کے اندر، آپ کے دل میں تکبر پیدا ہوگا، آپ جس چیز کو دیکھیں گے آپ کو حقیر نظر آئے گی. جب آپ کے دل میں ادب پیدا ہو جائے گا تو آپ کے لفظ جو آپ کے منہ سے نکلیں گے، آپ کا اظہار مؤدب ہو جائے گا. آپ کی آنکھوں کا دیکھنا، آپ کی بصارتیں مؤدب ہو جائیں گی. آپ کے شعور کی جو بصیرت ہے، آپ کی حکمت مؤدب ہو جائے گی. آپ سوال کریں گے تو مؤدب سوال ہوگا. آپ کو جواب ملے گا تو آپ ادب سے جواب سنیں گے. اسی طریقے سے آپ ذکر کریں گے، ادب والا ذکر ہوگا. فکر کریں گے، ادب والی فکر ہوگی. لیکن اگر آپ کے اندر تکبر آ جائے تو آپ کے لب و لہجے میں وہی تکبر چگلی کھائے گا. آپ کی آنکھوں میں تکبر دکھائی دے گا. اگر آپ ادب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محروم ہو گئے، اللہ نہ کرے کوئی انسان کرۂ ارض پر ایسا ہو، کوئی مسلمان ایسا ہو، کوئی مومن ایسا ہو جو ادب رسول میں کنجوسی کرے. سب سے خطرناک، بزرگ یہ کہتے ہیں، بخیل وہ ہے، کنجوس وہ ہے کہ جس کے سامنے نبی پاک علیہ السلام کا نام لیا جائے اور وہ درود پڑھنے میں بخل سے کام رہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس سے بڑھ کر کوئی کنجوس نہیں ہو سکتا. اس نے اپنے پاس سے کچھ نہیں دینا، دیا ہوا اس نے لینا ہے. اور جو لینے سے بھی انکار کر دے اور درود شریف پڑھنے سے بھی انکار کر دے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس کے اندر کہیں خوب سے باطن ہے، اس کے من میں کہیں کجی ہے، کوئی ٹیڑھ ہے، کہیں نہ کہیں اس کے اندر کوئی ایسا مرض لاحق ہے. اس کو فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے قلوب کے اندر مرض ہے اور ان کا مرض بڑھا دیا جاتا ہے. یہ علامہ اقبال اور الف قبیلے جیسے لوگ شفا یاب لوگ ہوتے ہیں. یہ اس قدر شفا یاب ہوتے ہیں کہ پھر یہ امتوں کو اور ہمارے جیسے لوگوں کے درمیان شفا بانٹتے ہیں. اسی لیے ان کو پھر حکیم الامت کہا جاتا ہے. انہیں پتا تھا، یہ ہمارے نبض شناس تھے کہ اگر امت مسلمہ نے اپنا کھویا ہوا مقام دوبارہ حاصل کرنا ہے، دوبارہ ہم زوال سے عروج کی منزلوں پہ جانا چاہتے ہیں، تو ہمیں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آنا ہوگا. علامہ اقبال، آپ کو پتہ ہے، مغربی درسگاہوں کے پڑھے ہوئے تھے. وہاں آپ کی پرورش ہوئی، وہاں گھوم پھر کے دیکھا، مغربی فلاسفرز کو پڑھا، تمام جو معیشت دان تھے وہاں کے اکانومسٹ، ان کی تھیریز پہ غور کیا. اور سارا کچھ کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے، امت مسلمہ کے لیے جب آتے ہیں شاعر مشرق بن کر، تو آپ مجھے اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. دنیا جہان کی آسانیاں تھی علامہ اقبال کے پاس، عہدے تھے، شہرت تھی، لیکن گھوم پھر کے اس مقام پہ آگے کہ وہ جو ریت تھی حجاز کی، اسے اپنی آنکھوں کا سرما بنا لیا. اس سے پہلے انہیں جو کچھ نظر آتا تھا وہ ان کو بے سکون رکھتا تھا. جب آپ نے خاک حجاز اپنی آنکھوں کے لیے سرما بنا لیا، آپ کی ایک عجیب زندگی سکون میں چلی گئی. اور اس سکون کا جو نبی پاک علیہ السلام کے در سے ملتا ہے، اس کا اضطراب تھا جس نے ساری زندگی علامہ اقبال کو مضطرب رکھا. اور وہ اس اضطراب کا شکار رہ کر زیادہ سرمستی کے عالم میں ڈوب جایا کرتے تھے، کیونکہ نبی پاک علیہ السلام کے دربار سے جو اضطراب ملتا ہے وہ اتنا بڑا روحانی تحفہ ہے کہ عشق و مستی والے اس کو سمجھ سکتے ہیں. اگر کسی کی آنکھ نہ بھیگے نبی پاک علیہ السلام کا ذکر سن کر، مدینے کی حاضری کی تڑپ کا سن کر، اگر اس کی آنکھ سے آنسو نہ ٹپکے تو اسے اضطراب کی سمجھ نہیں آ سکتی. تو نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر. علامہ اقبال کی ایک اور میں آپ کے سامنے یہ شعر رکھتا ہوں کہ خودی کی جلوتوں میں مصطفائی، خودی کی جلوتوں میں مصطفائی، خودی کی خلوتوں میں کبریائی. اب یہ جلوت اور خلوت، یہ دو الفاظ ہیں اسٹوڈنٹس کے سمجھنے کے لیے. جلوت محفل، کمپنی، خلوت آپ کی تنہائی، یہیں سے لفظ تخلیہ نکلتا ہے.
خود ہی آپ کو پتا ہے کہ خود ہی انسان کی جو سیلف اویئرنیس ہوتی ہے، اپنے آپ کو جان لینا، من عرف نفسہ کی منزل پہ فائز ہو جانا، انسان جب اپنے آپ کو جان لیتا ہے تو اس کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب نصیب ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے یہ کہہ رہا ہوں، کلام اقبال کا یہ اعجاز ہے، جو انسان ادب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جس قدر محروم ہے، وہ اسی قدر اپنی ذات سے انجان ہے۔ جس نے اپنے آپ کو ہی نہیں سمجھا، وہ نبی پاک علیہ السلام کا ادب کر ہی نہیں سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ اپنے آپ کو جاننے والے، اپنے نفس پر نظر رکھنے والے ادب گاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جھک جایا کرتے تھے۔ ان کی داڑیاں میں نے بھیگی ہوئی دیکھی ہیں، وہ بات بعد میں ہوتی تھی، نبی پاک علیہ السلام کا ذکر ابھی شروع ہوتا تھا اور ان کی ہچکی بند جایا کرتی تھی۔ یہ وہ لوگ تھے جو نفس کی دنیا سے گزرے، اپنے نفس کا انہوں نے عرفان حاصل کیا، انہیں پتا تھا ظن و تخمین کیا ہے، انہیں پتا تھا گمانوں کی سزا کیا ہے۔ ان تمام مراحل سے گزر کے خیر و شر کے فلسفے پر عبور پا کر انہیں سمجھ آئی کہ مقام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہے۔ اب خودی کی جلوتوں میں مصطفائی، خودی کی خلوتوں میں کبریائی، زمینوں آسمانوں کرسیوں عرش، خودی کی زد میں ہے ساری خدائی، خودی کی زد میں ہے ساری خدائی۔ جب انسان اپنے آپ کو محفلوں کے اندر، خلوت کے اندر کبریائی اور مصطفائی نظریات کو سمجھنا شروع کر دیتا ہے تو اس کی زد میں آ جاتی ہے ساری کی ساری خدائی۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ لوح اور قلم، لوح بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب۔ یعنی کس شعر کا آپ حوالہ دیں گے؟ علامہ اقبال نے، مجھے لگتا یہ ہے، عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اگر 360 زاویوں میں تقسیم کر کے دیکھا جائے، ہر زاویے کے اندر علامہ اقبال عشق رسول کی ایک نئی جہت کے ساتھ ابھر کر سامنے آتے ہیں، ایک نیا رنگ نظر آتا ہے۔ آپ نبی پاک علیہ السلام کی جو ساتوں رنگ تھے کوس قزا کے، یہ جو رینبو تھی نبی پاک علیہ السلام کے عشق کی، مجھے علامہ اقبال کے کلام میں یہ ساتوں رنگ نظر آتے ہیں۔ اور ان ساتوں رنگوں کے باوجود آپ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی اس قدر لڑی بہا کرتی تھی جیسے دنیا میں علامہ اقبال سے زیادہ گنہگار انسان کرۂ ارض پر موجود نہیں۔ یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ عاجزی کی انتہا ہے کہ ایک انسان بارگاہ رسالت مآب میں حاضر رہے، حضوری نصیب ہو جائے، اس کا مدینے کے ساتھ قلب جڑ جائے اور اسے ہر قدم پہ یہ احساس ہو کہ اس سے زیادہ سیاہ کار دنیا میں موجود نہیں۔ یہ آدم کے بچوں کو عاجزی اگر نصیب ہو جائے تو وہ کبھی عدو مبین کے راستے پر نہ چلیں۔ انسان ہمیشہ تکبر کے ہاتھوں مرا جاتا ہے۔ تکبر علم کا ہو، ذکر کا ہو، فکر کا ہو، حسن کا ہو، عشق کا ہو، کاروبار کا ہو، صنعت و حرفت کا ہو، طاقت کا ہو، اقتدار کا ہو، اختیار کا ہو، جس کے پاس جس قدر تکبر ہے اس کے پاس اسی قدر رسوائی ہے، جس کے پاس جس قدر مسکینی ہے، عاجزی ہے، اس کے پاس اسی قدر قدر و منزلت ہے۔ اللہ کے ہاں تکبر والے مارے جائیں گے۔ اللہ کے ہاں اگر کسی کا سر بلند ہوگا، کوئی سر بلند ہوگا تو وہ وہی سر ہوگا جو اللہ کے حضور جھکا ہوگا، کیونکہ جو سر اللہ کے حضور نہیں جھکتے انہیں دنیا میں جھکا دیا جاتا ہے۔ دنیا میں غلامی کے پٹے انہی گردنوں کے اندر ڈالے جاتے ہیں جن گردنوں کے اندر نبی پاک علیہ السلام کی غلامی کا پٹا نہیں ہوتا۔ جو گردنیں خالی ہوتی ہیں، جو مکان کرائے کے لیے خالی ہوتا ہے، جو دل وسوسے کے لیے خالی ہوگا، اس دل میں وسوسہ آئے گا۔ لیکن اگر آپ اپنا دل نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ جوڑ دیں، گنجائش ہی نہیں بچے گی کسی گمان کی، کسی وسوسے کی، کسی نیگیٹو تھاٹ کی، آپ کے دماغ میں گنجائش ہی نہیں بچے گی۔ اور اگر کہیں سے کوئی بھولی بسری اس طرح کے خیال یا سوچ آ بھی گئی تو نبی پاک علیہ السلام کی محبتوں کے طفیل ہر روز جب آپ صبح اٹھیں گے، رات کو صاف کر دیا جائے گا، آپ کا باطن صاف کر دیا جائے گا، آپ کو نور معرفت دوبارہ سے مل جائے گا، چونکہ جب آپ اپنی ذمہ داری ان کو سونپ دیں گے، جب آپ کی آنکھوں کے اندر خاک مدینہ و نجف کا سرما ہو جائے گا، جب آپ کا دل نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ کے ساتھ جڑ جائے گا، آپ کو ہر مرتبہ نئی تازگی ملے گی، ہر لہجہ ہے نیا طور، نئی برکت تجلی، پھر آپ کے پاس ہر لہجہ ایک نیا شوق ہوگا، آپ کے پاس نئی سرمستی ہوگی، آپ قدم قدم پہ آگے بڑھتے جائیں گے۔ اور جوں آپ عمر کے آخری حصے میں داخل ہوں گے، علامہ اقبال بھی عشق کی منزلوں پہ آگے بڑھتے چلے گئے، یعنی بالکل آسمان سے آگے
ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، امتحان دیتے چلے گئے، اپ گریڈ ہوتے چلے گئے، لیول کراس کرتے چلے گئے، اور جوں جوں 60 کے قریب پہنچے رونا شروع کر دیا، بچہ بننا شروع کر دیا، معصوم ہو گئے، اس قدر معصوم ہو گئے کہ کسی نے ذکر شروع کیا علامہ اقبال کی ہچکی بند جاتی تھی۔ نبی پاک علیہ السلام کا ذکر سن کے آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے تھے، اور آپ کہا کرتے تھے کہ مجھے بڑی شرم آتی ہے مدینے کا تصور کر کے کہ جس کام کے لیے میں دنیا میں بھیجا گیا تھا میں نہیں کر سکا۔ ایک امتی کی حیثیت سے مجھے جو سروسز کرنی تھی نبی پاک علیہ السلام کی، میں نہیں کر سکا۔ اور ان کے آس پاس بیٹھے ہوئے محفل میں رو پڑا کرتے تھے کہ اقبال اس مقام پہ فائز ہو کے اس قدر عاجزی کا اظہار کرتے ہیں کہ میں کچھ نہیں کر سکا، تو ہم نے کچھ بھی نہیں کیا اور ہم دعویٰ کرتے پھرتے ہیں کہ ہم نے تو یہ بھی کیا، ہم نے تو وہ بھی کیا۔ تو علامہ اقبال کا دل اس خوبصورت انداز میں جڑ گیا تھا نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ کے ساتھ کہ آپ کے ہر دوسرے شعر کے اندر ہمیں وہ جھلک نظر آتی ہے۔ آپ قرآن پڑھا کرتے تھے، قرآن کے وہ صفحات گیلے ہو جاتے تھے، کتابوں میں مذکور ہے، اس قدر ڈوب کے قرآن کو پڑھا کرتے تھے کہ قرآن میں ہو غوطہ زن مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار۔ یعنی جس قدر جدت آتی گئی، جس قدر گہرائی آتی گئی، معنویت آتی گئی آپ کے کلام میں، یا آپ کے کلام کو جس قدر حضوری اور منظوری نصیب ہوتی گئی، آپ اسی قدر جھکتے چلے گئے، جھکتے چلے گئے۔ اور نبی پاک علیہ السلام قدر ووکل ہو گئے، اس قدر کھل کے بولتے تھے مجمع کے سامنے جہاں نبی پاک علیہ السلام کا ذکر آتا تھا۔ لیکن جب اقبال اور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ کو جوڑ کے دیکھا جاتا تھا، آپ رو پڑتے تھے، آپ رو پڑتے تھے، اتنے سینسٹیو تھے، آپ رو پڑتے تھے۔ ایک دو شعر میں آپ کو سنانا چاہوں گا کہ خودی ہو علم سے محکم تو غیرت جبریل، خودی ہو علم سے محکم تو غیرت جبریل، اگر ہو عشق سے محکم تو سور اسرافیل۔ آپ کو پتہ ہے اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، تو آپ کے پاس آپ کی خودی کو اگر عشق نصیب ہو جائے، عشق نصیب ہو جائے، تو آپ اسرافیل کا سور پھونکنے کی پوزیشن میں چلے جاتے ہیں۔ یعنی آپ ہپناٹائز کر دیں گے، آپ مست کر دیں گے مجمع کو اگر آپ کے اندر وہ عشق آ جائے گا۔ عشق سے محرومی ہوگی، عقل کی صرف باتیں ہوں گی تو بوریت ہوگی، عقل کی باتیں ہوں گی تو بوریت ہوگی، عشق کی باتیں ہوں گی تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، آپ کی روح نعرہ مستانہ لگا کر میدان میں نکلے گی، آپ کی نیند اڑ جائے گی، آپ کو ایک نیا جذبہ، ایک نیا آہنگ مل جائے گا، ایک نیا شوق اور ولولہ آپ کے اندر آ جائے گا، آپ کی روح کے اندر ایک نئی معنویت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ علامہ اقبال کا بال جبریل میں ایک شامل ہے ذوق و شوق، اس کے اشعار کبھی آپ نے سنے ہوں گے، یہ نعت پڑھی بھی گئی، لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب۔ اس قدر خوبصورت ہے یہ ذوق و شوق بال جبریل کے اندر، آپ اس کا سارا مطالعہ کریں اور اس کو سنیں، یہ نعتیہ کلام ہے، آپ کے رونگٹے نہ بھی سمجھ آئے، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ کیا خوبصورت اس کے اندر معنویت ہے۔ شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب۔ اب ہمیں آپ اندازہ لگائیں کہ ہم مقتدی ہیں، ہم مقتدی ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ کی، لیکن میرے مقتدی ہونے کے مقام پر اور اللہ کے معبود ہونے کی سطح پر درمیان میں میرے اور آپ کے جو امام ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ آپ ہیں، نبی پاک علیہ السلام ہے۔ امام کے بغیر نماز کا تصور ہی باطل ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم جب بیٹھتے ہیں تشہد میں تو السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ ہمارے لیے لازم و ملزوم قرار دے دیا جاتا ہے۔ نماز کے اندر ہے اے اللہ کے نبی آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمتیں ہوں اور برکتیں ہوں۔ یعنی جب تک عشق نہیں ہوگا، ادب نہیں ہوگا، نماز آپ کی بے حضور ہو جائے گی، نماز آپ کی بے حضور ہو جائے گی، اور وہ جو آپ کو ایک مستی ملنی چاہیے تھی، کبھی جو سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی۔ علامہ اقبال کہتے ہیں مجھے زمین سے صدائیں آتی ہیں، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وعطرتہ بعدد کل معلوم لک۔ دو شعر میں آپ کے سامنے رکھوں گا اور پھر اجازت چاہوں گا کہ قوت عشق سے، یہ میرا بڑا پسندیدہ شعر ہے علامہ اقبال کا، آپ نے ایک آسان سلوشن دیا ہے
उम्मत मुस्लिमा को आपने अरूज पाना है। आप चाहते हैं आपकी मईशत, आपका समाज इक्तसादी तरक्की वापस लौट आए, कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे। ये जो सोशल अपलिफ्टिंग है, सोशल अपलिफ्टिंग, डाउन ट्रॉडन सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी, अगर आपने गरीबों को उठाना है, मिस्कीनों को उठाना है, कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जिस कदर जुल्मतें हमें नजर आती हैं, नाइंसाफी की, अदल ना होने की बिना पर जो जुल्म है, ये तारीकी, ये जुल्मतें, अगर हम इनको दूर करना चाहते हैं तो हमें नबी पाक अलैहिस्सलाम के इस्म के साथ, आपकी तालीमात के साथ रोशनी करना होगी। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था तुमसे पहले वाली कौमें हलाक हो गई। हम ये चिराग जलाएंगे, हमारी मईशत ठीक हो जाएगी, हम अपलिफ्ट हो जाएंगे। कुव्वत इश्क हमारे पास मौजूद है, हम इसको इस्तेमाल में लाने वाले बन जाएं, हमें मजा आ जाएगा, हम दुनिया में वापस उसी मुकाम पर फाइज हो जाएंगे। सिद्के खलील भी है इश्क, सब्रे हुसैन भी है इश्क, मारकाए वजूद में बदरो हुनैन भी है इश्क। अल्लामा इकबाल नबी पाक अलैहिस्सलाम का जहां भी जिक्र करते हैं उसको इश्क के साथ जोड़ते हैं। बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशाए लबे बाम अभी। तो अल्लाह करीम मुझे और आपको इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थोड़ी सी खैरात अता फरमा दे और हम अल्लामा इकबाल के कलाम की मानवियत के थोड़े से हिस्से को समझने के मुकाम पे चले जाएं। मैं और आप मिलकर दुआ करते हैं अल्लाह के हजूर कि उसी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतों और मोहब्बतों के तोफ़ैल अल्लाह करीम अल्लामा इकबाल के दर्जात बुलंद करे, आपके उखरवी मामलात में आसानियां हों, आपका फैज़ मजीद फैले और हर घर में इश्क इकबाल की मशल रोशन हो। क्योंकि इकबाल का कलाम जहां जहां पहुंचेगा वहां दो बातें आपको जरूर नजर आएंगी। इकबाल जहां जहां पढ़ा जाएगा, जहां जहां इसके नाम पे महफिल होगी, वहां पे जिक्र रसूल भी होगा, फिक्र रसूल भी होगी, अदब रसूल भी होगा, हुब्बे रसूल के नमूने भी आपको नजर आएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि अल्लामा इकबाल के कलाम से दो ही आपको एजाज मिलते हैं, आपको कुरान से मोहब्बत मिल जाती है और आपको साहिब कुरान से मोहब्बत नसीब हो जाती है। हम कुरान और साहिब कुरान के करीब आ सकते हैं कलाम इकबाल को अपने निसाब का हिस्सा बनाकर, अपनी जिंदगियों का हिस्सा बनाकर, और यही कामयाबी का रास्ता है, यही सीधा रास्ता है। जब तक हम कुरान और साहिब कुरान की अजमत को नहीं समझ सकते, जब तक हम साहिब कुरान के बारगाह में झुक नहीं जाते, अदब के साथ बैठ नहीं जाते, हमें कुरान भी कुछ नहीं दे सकता। तो हमें अल्लामा इकबाल से वो अदब भी लेना है, वो आजिज़ी भी लेनी है, वो हसासियत भी लेनी है, इश्क की वो दौलत भी लेनी है। और जहां जहां जिस जिस मुकाम पर हम जिस भी ओहदे पर फाइज हैं, हम खा तालिब इल्म हैं या उस्ताद हैं, हम बेटी हैं या बेटा, हम लड़की हैं या लड़का, हम किसी शोबा जिंदगी में हैं, हम मुसल्लह अफवाज के हैं, ISI के हैं, रेंजर्स के हैं, पुलिस के हैं या पाकिस्तान के आम शहरी, किसी भी कारोबार को करने वाले, हमें अल्लामा इकबाल के साथ शनासा होना पड़ेगा। फिर हमें कामयाबी का दर्स मिलेगा, हमें दो चीज़ें मिल जाएंगी। चूंकि अल्लामा इकबाल की बारगाह से हमें एक और बारगाह का रास्ता आसानी से मिल जाता है, और वो बारगाह है बारगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप सब देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह करीम आपकी हाजिरी कबूल करे, अल्लामा इकबाल से प्यार करें और हर उस इंसान से प्यार करें जिसे उस प्यारी हस्ती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार है। किसी भी हवाले से उसके साथ वो प्यार करते हैं, उसके साथ प्यार करें, अदब के साथ जुड़ जाएं, उसके साथ लाडियां करें, उसके साथ मोहब्बतें फैलना शुरू हो जाएंगी, जमाना तरक्की कर जाएगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बतें एक कतरा, नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का एक कतरा नफरतों के दरिया में डाल दें, नफरतों के दरिया मोहब्बतों में बदल जाएंगे, सारे नमकीन दरिया मीठे हो जाएंगे। एक कतरा डाल दें सिर्फ हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लामा इकबाल की बांगे दरा, बाल जबरील या फारसी कलाम से कोई एक शेर उठा के डाल दें, जिस घर में नफरतें होंगी, जिस मुहाज पर नफरतें होंगी, जिस मुकाम पर नफरतें होंगी, जहां सुस्ती होगी, जहां मायूसी होगी, वो सब कुछ खत्म हो जाएगा। क्योंकि जुल्मतें वहीं होती हैं जहां अदब रसूल नहीं होता, तारीकियां वहीं होंगी जहां अदब रसूल नहीं होता।
मायूसी और खुदकुशी की सोचें वहीं पैदा होंगी जहां इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशलें रोशन नहीं होती। चूंकि सतीजा कार रहा है अजल तइम रोज चिराग मुस्तफवी से शरार बू लहबी। ये सतीजा कार रहा है, लड़ता रहा है, शरार बू लहबी भी रहेगा। हमें चिराग मुस्तफवी की जरूरत है। फिर हमारी जिंदगी की जुल्मतों में इंशाअल्लाह ताला रोशनी हो जाएगी, चिरागा हो जाएगा, मैं और आप मुनव्वर हो जाएंगे। मैंने कोशिश की है अपनी हैसियत में जो मेरी इस्तात है, सिर्फ इस मकसद के तहत कि आज 21 अप्रैल है और अल्लाह ताला की ज़ात हाजिर नाजिर है, समी नालीम है, बसीर है, देखती है, सुनती है कि मेरे बंदों के जाने के बाद किसने किस तरह जिक्र किया। तो मैं अल्लाह ताला के हजूर दुआ गो हूँ कि या रब्बल आलमीन, आपके प्यारे प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह बनाकर मैं और मेरे सुनने वाले देखने वाले इकरार करते हैं कि हमें अल्लामा इकबाल से मोहब्बत है। या रब्बुल आलमीन अल्लामा इकबाल के दर्जात को बुलंद फरमा, आपकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे, आपके कलाम को हमारे लिए आसान फरमा दे, हमारी क़यादतों को ये शऊर अता फरमा कि हम अल्लामा इकबाल को निसाब की हैसियत से आने वाली नस्लों तक मुंतकिल कर सकें। कहीं ऐसा ना हो कि हम अल्लामा इकबाल को एक आसान रास्ता जिन्होंने दिया था, एक पुल है कुरान और साहिब कुरान तक बना हुआ पुल, वहां तक हम शायद महरूम होकर ना पहुंच सके। तो मैं उन तमाम उलमाए कराम को अकीदत से सलाम करता हूं और अदब से उनका नाम लेता हूं जिन्होंने अल्लामा इकबाल का इश्क मेरे सीने में रोशन किया। मैं उन तमाम असातिज़ा की जूतियां सीधी करने के मुकाम पे खड़ा हूं जिन्होंने मुझे इकबाल के इश्क से रुशनास, बचपन से लेके पीएचडी की स्टेज तक के जितने भी मेरे असातिज़ा हैं, एमफिल और पीएचडी वाले, मैं उन सब का शागिर्द हूं, उनका गुलाम हूं। आपके दर से मुझे इकबाल की शनासाई मिली और इकबाल से मुझे हुब्बे रसूल मिली, जिक्र रसूल मिला, फिक्र रसूल मिली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मेरे दिल में इस वक्त बड़ी मोहब्बतें हैं इकबाल के लिए और इकबाल शनासों के लिए, उन तमाम असातिज़ा के लिए जिनमें बड़े बड़े नाम हैं। डॉक्टर मुनव्वर हाशमी हैं, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब से शुरू हो जाएं, इसी तरीके से बहुत सारे, डॉक्टर इसरार अहमद को अगर आपने कभी सुना हो, मैंने अपनी टीन एज में जो जवानी का एक दौर शुरू हुआ तो मैंने डॉक्टर इसरार अहमद साहब का भी कुरान का पूरा कोर्स किया था। मैंने कभी जिक्र नहीं किया उस हवाले से, लेकिन मेरी जो शुरुआत हुई डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब से, वो दिन और आज का दिन, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का इकबाल के साथ वही ताल्लुक है, वही निस्बत है। इसी तरीके से तमाम बुजुर्ग जितने भी आपके अहल तशय्यो में नजर आते हैं, देवबंद हजरात में आपको नजर आते हैं, अहल सुन्नत वल जमात हैं, जो सुन्नी बरेलवी हैं, जितने भी मसालिक हैं पाकिस्तान के अंदर उम्मत मुसलमा के, मुझे उनका इकबाल के साथ एक गहरा ताल्लुक नजर आता है, मोहब्बत नजर आती है। ये आम सी बात नहीं है, ये निस्बतों वाली बात है। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम इन उलमाए कराम का भी एहतराम करें। खासकर अल्लामा इकबाल की मोहब्बत आपको सूफिया के यहाँ नजर आएगी। जितने सूफिया कराम हैं पाकिस्तान की सरजमीन पर, आप देवर शरीफ से शुरू हो जाएं, जितने मरी में चले जाएं, कश्मीर में चले जाएं, जहां जहां आपको बुजुर्ग नजर आएंगे जिन्होंने अल्लाह के डिपार्टमेंट में, नबी पाक अलैहिस्सलाम के डिपार्टमेंट में सर्विसेज दी हैं, आप यकीन करेंगे वहां आपको अल्लामा इकबाल का मुस्तकिल कोटा नजर आएगा, मुस्तकिल हिस्सा आपको नजर आएगा। इसी तरीके से हमारे डिफेंस फोर्सेस में जो रसाला तकबीर आपको पता निकलता है, अल्लामा इकबाल का ये जो जिहाद, तकवा, ईमान, फी सबीलिल्लाह वाली बातें हैं, ये सारी आपको अल्लामा इकबाल का फैज़ नजर आता है। हमारी जो मुसल्लह अफवाज हैं, हमारी फौज, नेवी, एयरफोर्स और दीगर इदारे, सब के ऊपर आपको अल्लामा इकबाल की एक छाप दिखाई देती है। बदकिस्मती ये हुई कि हमारे निसाब में जिस तरीके से कुरान को शामिल नहीं किया गया, साहिब कुरान की मानवियत को शामिल नहीं किया गया, इसी तरीके से कलाम इकबाल का वो हिस्सा भी हमारे निसाब का हिस्सा नहीं बन सका। ज़रूरत इस अमर की है कि वो चीज़ें, वो नज़रियात जो जिंदा कर सकें, हमें खुए गुलामी से बाहर निकाल सकें, वो हमारे निसाब का हिस्सा बन जाए और हम दीन और दुनिया की इस तफरीक से बाहर निकल कर एक ऐसे मुसलमान बन जाएं जो 5 वक्त का नमाजी भी हो, जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी के मामलात सर अंजाम देने वाला हो, अपने फ़राइज़ पूरे करने वाला हो, और वो बेहतरीन बैंकर भी हो, बेहतरीन वो कारोबारी भी हो, बेहतरीन वो डिज़ाइनर हो, वेब डेवलपर हो, वेब प्रोग्रामर हो। चूंकि दीन और दुनिया की इंटीग्रेशन होगी तो मामलात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे।
جب سے ہم نے دین کو اور دنیا کو کاٹ دیا ہے، ہم نہ دین میں کہیں کامیاب نظر آتے ہیں نہ دنیا میں کہیں کامیاب نظر آتے ہیں۔ علامہ اقبال کے جو 7 خطبات ہیں اس کے بارے میں کسی دن خصوصی نشست کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ علامہ اقبال اس مرجر کے کتنے بڑے حامی تھے۔ وہ کیا چاہتے تھے کہ امت مسلمہ دین کو دنیا کے معاملات کو بہتر بنانے کے لیے اپلائی کرنا شروع کر دے۔ وہ کہتے تھے کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ ہمارا اس کے اوپر میں سیشن کر چکا ہوں۔ دین اور دنیا کی انٹیگریشن ہمارے ہاں ہو جائے، یہ نظام ثمر بار ہو جائے گا، پھل دینا شروع کر دے گا، میرے اور آپ کے لیے سکھ کا باعث بننا شروع ہو جائے گا۔ اگر ہم 2 حصوں میں تقسیم ہو کے چلتے رہے، نہ ہمارے پاس دنیا رہے گی نہ ہمارے پاس دین رہے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو جزائے خیر دے، آپ سب لوگوں کی حاضری قبول کرے، آپ کے والدین کو صحت دے۔ مجھے پتہ ہے بہت سارے میرے شاگرد ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں۔ بشارت علی، اس نے مجھے میسج کیا کہ سر میری والدہ محترمہ بھی آپ کو سنتی ہیں لائیو۔ میں ان تمام ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں اور ان تمام بچوں کو میں اکثر کہتا رہتا ہوں میری ذمہ داری ہے اپنی ماؤں کے دیوانے ہو جائیں، ماؤں کے دیوانے ہو جائیں، یہ بڑی سینسٹیویٹی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے سیشن میں، ماں باپ ناراض ہو جائیں تو ادب گاہ رسالت میں آپ بے ادبی کر اٹھیں گے، چونکہ آپ کا حکم ہے، آپ علیہ السلام کا حکم ہے کہ ماں باپ کا احترام کرو۔ جنت کی باتیں آپ نے بتائی ہیں۔ ادب گاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مجھے اور آپ کو زندگی کا درس ملتا ہے۔ کلام اقبال یا علامہ اقبال ایک مخبر کہہ لیں، مخبری کرنے والے کہہ لیں، آپ ایک نمائندہ کہہ لیں، جس نے بھی نبی پاک علیہ السلام کو ریپرزینٹ کیا ہے، جس نے بھی ریپرزینٹ کیا ہے، اس کا ذکر اللہ نے بلند کر دیا ہے۔ تو ہم بھی اس کیٹیگری میں چلے جائیں۔ آج ہم ان ہستیوں کا ذکر کر رہے ہیں اچھے لفظوں میں، آنے والے وقتوں میں ہمارا بھی ذکر ہو جائے گا ٹوٹا پھوٹا کہیں، کیونکہ ہمارے پاس جس طرح کی بھی ہستی تھی، جیسا بھی تھا ہمارا کردار، ہم نے عظیم ہستیوں کا ذکر کرنے کی کوشش کی۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وإطراتہ بعدد کل معلوم لک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔